मोहतरम नाजरीन, अगर आपका भी ये मसला है, आपकी भी ये परेशानी है कि आपके पास पैसा बहुत है, आपकी अच्छी खासी सैलरी आती है, आपका अच्छा खासा बिजनेस चल रहा है, लेकिन आपके कारोबार, आपके बिजनेस या आपकी सैलरी, आपके पैसे में बिल्कुल भी बरकत नहीं है। एक तरफ से पैसा आता है, दूसरी तरफ से ख़त्म, पता ही नहीं चलता कहाँ जाता है। अगर आप भी इन्हीं चीज़ों से परेशान हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि हम बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर एक ऐसे अमल की, एक ऐसे वजीफ़े की जिससे अल्लाह तबारक व तआला आपके जो है कारोबार में, आपके सैलरी में इंशाल्लाह आपके पैसे में बरकत अता फरमाएंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को फॉलो करें और बने रहें वीडियो के आखिर तक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, मेरे चैनल में आपका खैर मकदम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। नाजरीन किराम, हमारा आज का मसला है कि पैसे में बरकत ना होना, कारोबार में बरकत ना होना। इन तमाम चीज़ों में, कारोबार, बिजनेस, इसी तरीके से जॉब या कोई भी चीज़ें, या पैसा है, सैलरी है, इन तमाम चीज़ों में बरकत ना होना। शिकायत आती रहती है कि पैसे में बरकत नहीं है, हम क्या करें। अच्छा खासा पैसा आता है, अच्छी खासी सैलरी आती है, 50,000, 60,000, 80, 90,000, 1 लाख तक सैलरी आती है, लेकिन पैसे में बरकत नहीं होती। एक तरफ से पैसा आता है, दूसरी तरफ से चला जाता है, ख़त्म होता है, पता ही नहीं चलता कहाँ गया। तो ऐसा क्यों होता है, इस वीडियो में हम उसी के ऊपर बात करने वाले हैं। आप एक मिसाल से समझें कि एक मरीज़ जो है वो डॉक्टर के पास जाता है, डॉक्टर से जाके कहता है कि डॉक्टर साहब मेरे पेट में या सर में किसी भी चीज़ में दर्द है। डॉक्टर से कहता है अच्छा ठीक है, मैं दवाई देता हूँ, ये खाना ठीक हो जाएगा। डॉक्टर उसके नुस्खे पर, उसके टिकट पर जो है वो दवाई लिखता है और दवाई लिखने के बाद कहता है कि ये आप सुबह शाम खाओ, आप ठीक हो जाओगे। एक डॉक्टर इस किस्म का होता है जो बीमारी की जड़ को पहुँचे बगैर, बीमारी को समझे बगैर दवाई लिख देता है, और ऐसे डॉक्टर की वजह से तकरीबन 10 या 20% लोग ठीक होते हैं। एक दूसरा डॉक्टर होता है जिसे हम कहते हैं कि हमारे पेट में या सर में कहीं भी दर्द है, तो वो डॉक्टर हमें पूछता है कि आपके पेट में कब से दर्द है। हम कहते हैं कि हमारे पेट में 1 हफ्ते से 1 महीने से दर्द है। वो पूछता है हमसे कि आपको याद है कि जब से आपके पेट में दर्द हुआ है तब से आप क्या खा रहे हो। हम कहते हैं जी हाँ डॉक्टर साहब, मैं सुबह के वक्त या मॉर्निंग या इवनिंग में मैं 2 अंडे लेता हूँ बॉयल करके, 2 अंडे में खाता हूँ सुबह मॉर्निंग में, इसी तरह मैं चने खाता हूँ, बाकी चीज़ें खाता हूँ, तो तब से मेरे पेट में दर्द है। तो डॉक्टर कहता है अच्छा और कोई। हम कहते नहीं ऐसा ही। पानी पीते हो? नहीं, पानी कम पीता हूँ। तो डॉक्टर हमें कहता है कि सबसे पहले आपको ये अंडे खाना छोड़ना होगा, आपको चने खाने छोड़ने होंगे, आपको इन चीज़ों से अब बचना होगा। अगर आप अंडा खाना चाहते हैं, अंडा खाएं, लेकिन बॉयल किया हुआ अंडा जब आप खाएंगे तो उसकी जो अंदर वाला जो हिस्सा होता है, जो जर्दी होती है, उसको आप ना खाएं, उसी वजह से आपके पेट में दर्द होता है। इसी तरीके से जब आप चना खाते हैं तो आपके पेट में दर्द होता है। लिहाजा आज के बाद अब आप ये चीज़ें नहीं खाएंगे। आप अगर अंडा खा रहे हैं तो ऊपर वाला हिस्सा जो सफ़ेदी है वो खाएं, लेकिन अंदर की जो जर्दी है उसको छोड़ दें। उसके साथ साथ आप कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीने की। और उसके बाद कहता है कि उसके साथ में दवाई लिखता हूँ, ये दवाई आप लाना, इस सुबह शाम आपको खानी है, आप ठीक हो जाएंगे इंशाअल्लाह। तो इस डॉक्टर ने जो है, इसने बीमारी की जड़ को पकड़ा और उसके बाद इसने उसे समझाया, उसे जो है बताया कि आपको क्या चीज़ें खानी हैं, क्या नहीं खानी, और उसको जो परहेज़ भी बता दी, अब दवाई दी और कहा साथ में दवाई भी खाना। तो ऐसे डॉक्टर की वजह से 80 से 90% लोग ठीक होते हैं। यही मसला है हमारा जब पैसा हलाल का है, बिल्कुल हमारा कारोबार हलाल है, हमारा पैसा हलाल है, हमारा जो सर्विस है, जॉब है, वो हलाल है, हलाल पैसा हमारे पास आ रहा है, फिर भी उसमें बरकत क्यों नहीं होती? क्योंकि सबसे पहले क्या हम नमाज गुजार हैं? क्या हम नमाज अदा करते हैं? क्या हम रोज़े रखते हैं? क्या हम ज़कात देते हैं? अगर ये चीज़ें हम नहीं करते तो जब अल्लाह तबारक व तआला के जो फ़र्ज़ करदा अमाल हैं, जो फ़र्ज़ करदा चीज़ें हैं, हम उन पर अमल नहीं करते तो हमारे पैसे, हमारे कारोबार में बरकत कैसे होगी? एक बात। अब अगर आप ये चीज़ें नहीं कर रहे हैं, सबसे पहले हमें जो है तौबा करनी है, अपने पिछले गुनाहों की तौबा करनी है, अल्लाह तबारक व तआला से रो कर गिड़गिड़ा कर तौबा करनी है, उससे मांगना है कि अल्लाह हमारी मग़फ़िरत फरमा। उसके बाद हमें बासलात बनना है, हमें 5 वक्ता नमाज पढ़नी है, खुद ही नहीं बल्कि अपने घर वालों को, अपने अहल वयाल को भी नमाज पढ़ानी है। उसके बाद हमें देखना है हमारी सैलरी, हमारा कारोबार, इन तमाम चीज़ों को। उसके बाद हमें कानून बना लें। अगर एक आदमी है वो सर्विस कर रहा है या वो कोई दूसरा बिजनेस कर रहा है, कोई भी है, उसके पास जो सैलरी आती है कहीं से भी, जो हलाल का पैसा कहीं से भी आता है, माने उसके पास 50,000 रुपये मंथली आता है, 50,000 रुपये वो एक महीने में खर्च करता है, तो ज़रा ये सोचें कि जिस अल्लाह तबारक व तआला ने उसे तमाम की तमाम जो है आज़ा सही सलामत दिए, जिसकी वजह से उसने वो जॉब कर रहा है या वो कोई सर्विस कर रहा है, या
اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اس لائق بنایا کہ وہ اس جگہ، چاہے وہ سروس ہے، جاب ہے، بزنس ہے، کوئی بھی وہ کام کر رہا ہے اور وہاں سے پیسے کما رہا ہے، تو ہم اللہ کے نام پہ اس تنخواہ میں سے ہر مہینے میں کتنا دیتے ہیں؟ اگر دیتے ہیں تو نورن علی نور، اگر نہیں دیتے ہیں اسے فکس کر لیں اپنی مرضی کے مطابق، چاہے آپ 1% فکس کریں، 2% فکس کریں۔ فکس کرنے کے بعد مانے آپ نے 50 میں سے 2% فکس کر لیا کہ ہر منتھ میں، ہر مہینے میں 2% جو ہے اللہ کی راہ میں دوں گا۔ پھر اللہ کی راہ میں کس طریقے سے، اس کا بھی آگے 2 حصے کر لیں۔ جب آپ نے 50,000 میں سے 2% اٹھایا تو وہ بنتے ہیں 1,000 روپے۔ 1,000 روپے کے آپ 2 حصے کرتے ہیں، ایک حصہ یعنی 500 روپے اٹھا کر آپ مسجد میں دے دیتے ہیں امداد کے طور پر، اور دوسرا حصہ جو بچتا ہے اس کا 500 روپے وہ اٹھا کر آپ کسی غریب، مسکین، مدرسہ، مکتب، کہیں بھی آپ جہاں آپ کو صحیح لگے، جو لگے آپ کو یہ کہ مستحق ہیں، ان کو آپ دے دیتے ہیں۔ تو گویا پھر آپ کی مرضی آپ کتنا دیں گے۔ زکوٰۃ تو دینی ہے، یہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ زکوٰۃ ہے، یہ نہ سمجھیں کہ میں عشر دے رہا ہوں۔ یہ زکوٰۃ، عشر، ان تمام چیزوں کو چھوڑ کر یہ الگ چیز ہے جو آپ ہر منتھلی اپنی خوشی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ اور جو ہی آپ کو سیلری آپ کی آتی ہے، ہر مہینے کے شروع میں جب آپ کی سیلری آتی ہے جو آپ نے فکس کیا ہے، اگر آپ نے فکس نہیں بھی کیا ہے، آپ کسی مرضی 5,000 دے دیں، آپ کسی مرضی 1,000 دے دیں، جیسے آپ کی سیلری آئے، جیسا آپ کا من چاہے، جیسا آپ کو لگے، تو اس وقت آتے ہی سیلری آتے ہی جب آپ سب سے پہلے ان پیسوں میں سے چند پیسے جتنے آپ کو لگے اتنے نکال کر اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، تو اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے مال میں برکت عطا فرماتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے بزنس میں، آپ کے کاروبار میں، آپ کی سیلری میں، آپ کے پیسے میں برکت دیتے ہیں۔ لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ نے یہ دے دیا، اب آپ سمجھیں گے مجھ پر اب زکوٰۃ فرض نہیں ہے، اور آپ سمجھیں گے کہ مجھ پہ صدقۃ الفطر جسے فطرانہ کہتے ہیں وہ دینا اب ضروری نہیں ہے۔ وہ الگ چیزیں ہیں، یا آپ اپنی خوشی سے دے رہے ہیں، یا آپ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرض نہیں کیے ہیں، واجب نہیں کیے ہیں، لیکن آپ اپنی خوشی سے دے رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے جو ہے مال میں، میرے کاروبار میں برکت عطا فرمائیں گے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ جب آپ اس پر عمل کرتے ہیں، سب سے پہلے آپ باصلات بنتے ہیں، آپ نماز، زکوٰۃ، روزہ، ان تمام چیزوں پر عمل کرتے ہیں، خود ہی نہیں بلکہ اپنے گھر والوں کو بھی، اور آپ کا جو کاروبار ہے، آپ کا جو بزنس ہے وہ بھی حلال کا ہے۔ اس کے بعد آپ یہ کام کریں کہ ہر تنخواہ میں سے اللہ کے نام پر ہر تنخواہ میں سے کوئی فکس کر دیں، یا فکس نہ بھی کریں، لیکن ہر تنخواہ میں سے اپنے جو ہے مطابق، اپنی سیلری کے مطابق جتنا آپ کو لگے اتنا دیتے ہیں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ آزما کر دیکھ لیں، 2-4 مہینے آپ آزمائیں، دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے مال میں کس طریقے سے برکت عطا فرماتے ہیں۔ لیکن یہ کب ہوگا؟ جب آپ سب سے پہلے اسی ڈاکٹر کی طرح جب آپ اس جڑ کو پکڑیں گے، جب آپ نے ان تمام اعمال کو کیا ہے، تب آپ کے پیسے میں برکت ہوگی۔ لیکن اگر آپ کچھ بھی کریں، کتنے بھی صدقات دے دیں، کچھ بھی کریں، لیکن آپ نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، آپ روزہ نہیں رکھتے، آپ زکوٰۃ نہیں دیتے، آپ دوسرے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو اوامر ہیں ان پر عمل نہیں کرتے، آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نواہی سے نہیں رکتے، تو آپ کتنا بھی کچھ کر لیں، آپ کے مال میں برکت آنے والی نہیں ہے۔ لہٰذا اب آپ کو کیا کام کرنا ہے؟ آپ کو باصلات بننا ہے، خود بھی اور گھر والوں کو بھی بنانا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ کے اوامر پر عمل کرنا ہے، اور جن چیزوں سے اللہ تبارک تعالیٰ نے روکا ہے ان سے رکنا ہے، اور اس کے بعد ہر مہینے کی سیلری میں سے آپ کو جتنا لگے اتنا اٹھا کر اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے، اللہ کی راہ میں دینا ہے۔ پھر چاہے آپ کسی ایک کو دے دیں، مساجد کو دے دیں، مدارس کو دے دیں، غریب، یتیم، بیواؤں ان کو دے دیں، یا آپ اس کے 2 حصے کریں، ایک مسجد کو دے دیں اور ایک دوسرا کسی اور کو۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ ایک ہی مسجد کو دیں، آپ اس مسجد میں دیں جہاں ضرورت ہو پیسے کی۔ تو جب آپ ایسا کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے مال میں، آپ کے بزنس میں، آپ کے کاروبار میں اللہ تبارک و تعالیٰ برکت عطا فرمائیں گے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا ہو تو صدقہ جاریہ کے طور پر اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔